These headlines brought to you by SA Gardens. सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस ने रिमार्क्स दिए हैं कि कोरोना वायरस ने लोगों को रातों रात अरबपति बना दिया। कोई इदारा बज़ाहिर काम नहीं कर रहा, हर इदारे में NDMA जैसा हाल है। नहीं मालूम NDMA कैसे काम कर रहा है। NDMA अरबों रुपए इधर उधर खर्च कर रहा है। जो अद्वियात बाहर से आ रही हैं, इनकी ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी से मंजूरी होनी चाहिए। चाहते हैं कि हर चीज़ में शफाफियत हो। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाद रफीक मलिक ने हदायत की है कि इंतज़ामी अफसरान अपने अपने अजला में कोरोना वायरस से ज़्यादा मुतासर मज़ीद इलाकों की निशानदही करके रिपोर्ट भिजवाएं, जिसकी रोशनी में इन इलाकों को हॉट स्पॉट करार देकर लॉकडाउन का दायरा कार बढ़ाया जाएगा। पाक फौज के सिपह सलार जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस से निपटने के लिए रियासती इदारों का मजबूत होना ज़रूरी है। इन ख्यालात का इजहार आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के दौरे के मौके पर किया। कोरोना के बाद तेज़ी से बदलती दुनिया के तकाज़ों को सामने रखते हुए हमें अपने सफारतकारों को बेहतरीन सफारती तरबियत फराहम करना होगी। फॉरेन सर्विस एकेडमी की तज़ीनो आराइश के लिए पाकिस्तान में चीन के सफ़ीर और चाइना एम्बेसी इंतज़ामिया के ममनून है। वज़ीर ख़ारजा ने ओल्ड चाइनीज़ एम्बेसी में वाक़िया फॉरेन सर्विसेज एकेडमी का दौरा किया। डिप्सिंग के इलाके में बड़ी तादाद में चीनी फौजियों के जमा होने की इत्तलात हैं। दौलत बेग ओल्डी में भारतीय फ़ज़ाए के एक बेस से सिर्फ 30 किलोमीटर के फासले पर डिप्सिंग में चीन ने बड़ी तादाद में फ़ौजी तैनात कर दी। चीन ने इस मकाम पर भारी फ़ौजी गाड़ियाँ और फ़ौजी साजो सामान भी जमा कर रखा है। इधर भारत की जानिब से भी सरहद पर फ़ौजी भेजे जाने का सिलसिला जारी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान गुलजार अहमद ने रिमार्क्स देते हुए कहा है कि हुकूमत खुद कुछ करती नहीं, फैसले हमारे गले डाल देती है। आलमी वबा कोरोना वायरस के पेश नज़र जारी दुनिया भर में लॉकडाउन के दौरान शादी ताख़ीर का शिकार होने पर पाकिस्तानी दुल्हन ने अपने भारतीय मंगेतर से शादी के लिए भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से वीज़े की अपील कर दी। महकमा जंगलियात का पंजाब में दरख्तों से गिरने वाले बीजों से ही कुदरती जंगलात उगाने का तजर्बा कामयाब हो गया। इस तजर्बे से रावलपिंडी के घने जंगलात अज खुद 40 लाख रिकॉर्ड नए पौधे उग गए हैं। आलमी इदारा सेहत ने सऊदी अरब के इस साल हज के महदूद पैमाने पर इनाकात के फैसले की हमायत कर दी। गैर मुल्की खबरसार इदारे के मुताबिक इस इदारे के डायरेक्टर जनरल ने जनेवा में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि सऊदी अरब ने WHO के कोरोना वायरस के खतरे के जायजे की रोशनी में ये फैसला किया है। अमेरिका में बेरोजगारी की शरह 13% से कुछ ज़्यादा हद तक पहुंच गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी ब्यूरो ऑफ लेबर के जारी कुर्दा अदाद-ओ-शुमार में कहा गया है कि अमेरिका में बेरोजगारी की शरह 13% से कुछ ज़्यादा तक पहुंच गई है। अगरचे हालिया हफ्तों में अमरीकी रियासतों में कारोबार दोबारा खुलने के बाद बेरोजगारी इंश्योरेंस बेनिफिट्स का मुतालबा करने वालों की तादाद में कमी वाक़या हुई है, मगर फिर भी बेरोजगारी की शरह में नुमाया कमी नहीं हुई। अमेरिका में खलाई तहकीक के इदारे नासा के सरबराह जिम ब्रिडेन-ईस्टन ने ऐलान किया है कि वाशिंगटन DC में वाक़या नासा के हेडक्वार्टर्स की इमारत का नाम इदारे की पहली सयाह फाम खातून इंजीनियर मेरी विस्टन जैक्सन के नाम पर रखा जा रहा है। भारतीय फौज ने रियासती दहशतगर्दी के दौरान फायरिंग करके मज़ीद 3 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया, जिसके बाद कल से लेकर अब तक शहीद कश्मीरी नौजवानों की तादाद 5 तक पहुँच गई है। गूगल अपनी डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स में तब्दीलियां ला रहा है, जिसके बाद सारिफीन का जमा कुर्दा डाटा एक ख़ास मुद्दत के बाद अज खुद हज़फ कर दिया जाएगा। अमेरिका में एक सरप्राइज बर्थडे पार्टी में कोरोना वायरस ने भी लोगों को सरप्राइज कर दिया, जहां एक मुतासरा शख्स की वजह से 18 अफराद का कोविड-19 का टेस्ट मुस्बत आ गया। डेनमार्क की वज़ीर आज़म मेटे फ्रिडसन ने अपनी शादी मुलतवी कर दी। मेटे फ्रिडसन ने बताया है कि इनकी शादी 17 और 18 जुलाई को तय पाई थी, ताहम इन्हीं दिनों ही यूरोपीय ममालिक कोरोना वायरस की वबा के बाद अपना इजलास मुनक्कद करने जा रही हैं, इसलिए उन्होंने इजलास में शिरकत के लिए अपनी शादी मुलतवी कर दी है।
کورونا وائرس کے حوالے سے ترک وزیر صحت فرحدین کوجا نے کہا ہے کہ ہم نے بڑی حد تک کورونا کو کنٹرول کر لیا ہے. دنیا کے مقابلے میں ترکی میں تیزی سے لوگ صحت یاب ہو رہے ہیں. بھارتی ریاست بہار اور اتر پردیش میں آسمانی بجلی گرنے کے واقعات میں 110 افراد ہلاک اور 32 زخمی ہو گئے. 23 اضلاع میں بجلی گرنے کے واقعات پیش آئے جبکہ سب سے زیادہ ہلاکتیں گوپال گنج میں ہوئیں جہاں 13 لوگ آسمانی بجلی کا نشانہ بنے. معروف سعودی ڈاکٹر اور اسسٹنٹ سیکرٹری ہیلتھ نے انکشاف کیا ہے کہ میڈیکل ماسک گیلا ہو جانے کے بعد کورونا وائرس سے نہیں بچا سکتا، اس لیے کپڑے کے ماسک کا استعمال زیادہ بہتر ہے. مکہ مکرمہ میں انسانیت سوز واقعہ، سعودی نوجوان نے بوڑھی والدہ کو آگ لگا دی. نوجوان نے پہلے والدہ پر تشدد کر کے اسے لہو لہان کیا اور پھر اسے آگ لگا کر فرار ہو گیا. تابوت ڈانس سے عالمی شہرت حاصل کرنے والا افریقی میوزیکل گروپ سعودیہ پہنچ گیا. افریقی گروپ کے نوجوان شاپنگ مالز میں چلتے پھرتے اور ڈانس کرتے دکھائی دیے. عوام نے انہیں خوش آمدید کہا. پاکستانی کرکٹرز اپنے سائے سے بھی ڈرنے لگے جبکہ لاہور میں بیشتر وقت کمروں میں تنہا گزر رہا ہے. تاہم سب کو شدت سے کورونا ٹیسٹ کی رپورٹ سامنے آنے کا انتظار. لیورپول اپنی تاریخ میں پہلی مرتبہ انگلش پریمیئر لیگ جیت گیا. رواں سال EPL جیتنے کے بعد لیورپول عالمی چیمپئن، یورپی چیمپئن ہونے کے ساتھ ساتھ اب انگلینڈ کا بھی فاتح بن گیا. ایشیائی ایونٹ رواں سال ہی کسی نیوٹرل مقام پر کروانے کے لیے پر امید ہیں. بھارتی میڈیا میں سامنے آنے والی تجویز پر غور کرنے کی بھی ضرورت نہیں. PCB کے چیف ایگزیکٹو وسیم خان نے ایشیا کپ کی رواں سال سری لنکا UAE میں میزبانی کی امید ظاہر کرتے ہوئے کہا تھا کہ ستمبر یا اکتوبر میں مقابلہ کروا سکتے ہیں. کوچنگ میں مکی آرتھر اور مصباح الحق کے درمیان موازنہ کرنا بے وقوفی ہے. تنقید کرنے والوں کا برا نہیں مانتے. نجی ٹی وی کے مطابق فاسٹ بولر محمد عامر نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا ہے کہ ٹیسٹ کرکٹ سے کنارہ کشی کا مقصد اپنے کیریئر کو طویل کرنا تھا. اگر ایسا نہ کرتا تو 1 سال میں کرکٹ ختم ہو جاتی. 3 سال مسلسل کرکٹ کھیلنے سے سپیڈ اور سوئنگ پر بھی فرق پڑا ہے. اگر کوئی انگلینڈ ٹور پر اعتراض اٹھا بھی سکتا ہے تو مہمان نہیں میزبان بورڈ ہوگا. وہاں سوشل ڈسٹنس میں بھی کمی کا امکان ہے. ویسٹ انڈیز کے سابق کرکٹر مائیکل ہولڈنگ نے یوٹیوب ویڈیو میں کہا کہ پاکستان میں جو حالات ہیں اس سے انگلینڈ زیادہ بہتر ہے. 4 جولائی سے وہ پابندیوں میں مزید نرمی کرے گا. کامران اکمل کا کہنا ہے کہ پرفارمنس کے باوجود جب بھی پاکستانی ٹیم میں انتخاب نہیں ہوتا تو وہ مایوس ہو جاتے ہیں. تاہم وہ پھر بھی خود متحرک رہتے ہیں اور نئے سرے سے اس عزم کے ساتھ دوبارہ اچھا پرفارمنس کرنے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ انہیں پاکستانی ٹیم میں واپس آنا ہے. چیئرپرسن فیڈرل بورڈ آف ریونیو نوشین جاوید امجد کا کہنا ہے کہ آئندہ مالی سال میں ٹیکس وصولی کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے گی. حکومت نے مشکل حالات میں زمینی حقائق کے تناظر میں فیصلے کیے ہیں. آنے والے مالی سال میں پوائنٹ آف سیل نظام کے تحت 15,000 کاروبار سسٹم میں لانے کا ہدف ہے. سونے کی فی تولہ قیمت 2300 روپے کی کمی سے 1,28,000 روپے کی سطح پر آ گئی. پاکستان سٹاک مارکیٹ میں جمعرات کو بھی منڈی چھائی رہی اور KSE 100 انڈیکس 34,000 کی نفسیاتی حد سے گرتے ہوئے مزید 325.2 پوائنٹس کی کمی سے 33,709.63 پوائنٹس کی سطح پر آ گیا. ڈیلی کرنسی ایکسچینج ریٹ US ڈالر پاکستانی پیسہ 167 روپے 25 پیسہ، یورو 185 روپے، برٹش پاؤنڈ 205 روپے، UAE درہم 45 روپے 2 پیسہ، سعودی ریال 43 روپے 9 پیسہ، کویتی دینار 517 روپے 5 پیسہ، کینیڈین ڈالر 120 روپے، آسٹریلین ڈالر 113 روپے، عمانی ریال 430 روپے 3 پیسہ. بات کریں گے کرپٹو کرنسی ایکسچینج ریٹس کی. بٹ کوائن پاکستانی پیسہ 15,42,428 روپے 69 پیسہ، ایتھیریم 38,716 روپے 22 پیسہ، ٹیتھر 167 روپے 26 پیسہ، ریپل 30 روپے 19 پیسہ، بٹ کوائن کیش 38,697 روپے 84 پیسہ، بٹ کوائن SV 28,315 روپے
79 پیسہ، لائٹ کوائن 7028 روپے 39 پیسہ، کارڈینو 13 روپے 487 پیسہ، بنانس کوائن 2640 روپے 10 پیسہ، EOS 408 روپے 23 پیسہ۔ مزید خبروں سے آگاہ رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ایس ٹائمز۔